मोहब्बत दिल पे दस्तक किस्त नंबर 28 हिस्सा नंबर 1। कब से हॉर्न बजा रहा था, बहरी हो गई हो, सुनाई नहीं दे रहा था। तंग आकर बेल दी और अब ये मुंह उठाए क्यों खड़ी हो? चौकीदार कहाँ मर गया है? सिगरेट या नस्वार लेने गया होगा। रास्ता छोड़ भी दो अब मेरा। ये शमोइल खान था जो गाड़ी में से निकलकर सामने आते हुए मुसलसल बोलकर शायद इसके सदमे की कैफियत को कम करने की कोशिश कर रहा था, इसकी तवज्जो बटाना चाह रहा था ताकि वो इस अचानक झटके की कैफियत से निकल आए। मगर वो चंद लम्हों के लिए ही शशट रही थी। अब इसकी आंखों में आंसू तो थे मगर गमो गुस्से की कैफियत इसके हर नक्श से झलक रही थी। वो शमोइल खान को किसी भी सवाल का जवाब दिए बगैर आने वाले के खुलते लबों को नजरअंदाज करती तेजी से पलट गई। शमोइल खान गहरी सांस भरता मुड़ा। आने वाले के साथ 4.5 साल खूबसूरत कैनेडियन नकूश वाला बच्चा भी था। आइए फुरकान लाला, गो कि आपको मुस्तकबिल ज़्यादा हौसला अफजा नहीं, लेकिन मुझे इल्म है कि आप ये सब सोच कर ही आए होंगे। शमोइल ने संजीदगी से कहा। यह फुरकान खान अफरीदी था, शमोइल से बड़ा और फुरकान लाला से छोटा भाई। पलवशे से बचपन की निस्बत तय होने के बावजूद इसने बाहर के मुल्क में ही शादी कर ली थी। अब 4.5 साल बच्चे को लिए फिर इसी सरजमीन पर लौट आया था कि दियारे गैर में हुस्न था, खूबसूरती और पैसा था मगर वफा नहीं थी। इसकी कैंडियन बीवी इसे छोड़कर अपने बॉयफ्रेंड के साथ चली गई थी। वो एक दकियानूसी खान के साथ रहना पसंद नहीं करती थी। अब वो फक्त शमोइल खान के भरोसे लौटा था। शायद किस्मत इसके लिए कुछ और आजमाइशें भी लाए हुए थी या फिर खुशियाँ। वो अफसुर्दगी से मुस्कुराता बच्चे को दूसरे शाने पर मुंतकिल करते हुए गेट से अंदर दाखिल हो गया। शमोइल खान गेट खोलकर गाड़ी अंदर लाने लगा। वो खाली उस जहन कैफियत में इनको देखे गई। अस्सलामुअलैकुम सामईन और नाज़रीन, इन्फो विद अनम में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मज़ीद नावल सुनने के लिए, ख्वाब की ताबीर जानने के लिए और बहुत सारी दूसरी मालूमात के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आप कोई भी वीडियो हमारी सबसे पहले हासिल कर सकें। मुझे पता है तुम्हें यह बात बहुत नागवार गुजरेगी, मगर ज़रा ठंडे दिल से सोचना मेरी बच्ची, एक माँ का दुखी दिल भी देखना और शरीयत भी। मैं सिर्फ तुम्हें शाद आबाद देखना चाहती हूँ। और सबसे बड़ी बात यह कि अनस की वालदा ने खुद बड़े दिल से ये बात की है। वो कहे जा रही थी। नगीन का दिल पिघलने लगा। ओह अनस अमीर, कैसे एक दीवार के गिरते ही लोगों ने अपना रास्ता बनाने की फिक्र की थी। इसके आंसू बहने लगे। यह शायद दिल पिघल रहा था, फिर गमो गुस्सा, शदीद इश्तिआल। इन लोगों ने ऐसी बात सोची भी कैसे? शर्म नहीं आई इन्हें अपने बेटे की बेवा के लिए किसी रिश्ता भेजवाने की? वो उठ खड़ी हुई थी। मारे गुस्से के इसके बदन पर लर्जा तारी था और आंसू बिना शऊरी कोशिश के जारी थे। नगीन, मैंने पहले ही कहा था कि ठंडे दिमाग से, इन्होंने कहना चाहा मगर वो बुलंद आवाज में इन्हें टोक गई। अम्मी प्लीज, इनकी सोच में खोट नहीं है बेटा। वो भी रो दी थी। तो क्या मेरे जज्बातों में खोट है? वो चीखी। वो जिंदगी में कभी सालहा बेगम के आगे इतनी ऊंची आवाज में नहीं बोली थी। क्या मैं अनस की वफादार नहीं थी? हमने ये तो नहीं कहा निगी, वो बोली तो नगीन ने दुरुस्तगी से इनकी बात काट दी। तो फिर आप लोगों ने ये सोचा भी कैसे? मैं कभी भी अनस को नहीं भूल सकती और ना किसी और के मुतालिक सोच सकती हूँ। मुझसे अगर किसी ने इस मामले में बात करने की कोशिश की तो इंजाम का जिम्मेदार वो खुद होगा। वो अपनी बात पर जोर देते हुए ऊंचे लहजे में बोली और फिर इनकी मजीद कोई बात सुने बगैर तेजी से चलती हुई अपने कमरे में आ गई। शदीद गुस्सा अब सदमे और रंजो अलम में तब्दील हो चुका था। इसे हैरत से ज्यादा तासुफ हुआ था कि इन लोगों ने यह बात सोची भी कैसे, खास पर मीर हाउस वालों ने। कौन सा अनस को गए सालों हो गए थे, चंद माह, सिर्फ चंद माह, और कल ही की तो बात लगती थी जब वो इसके साथ था। अनस की याद इस कदर टूट कर आई कि जी चाहा वो सामने हो और इसकी बाहों में छुप जाए। उसके आंसू भी खत्म होने लगे थे। वो अनस की तस्वीर सीने से लगाए चट लेटी थी। बेबसी थी। इसे फिर से याद आने लगा, ये अभी कल ही की तो बात लगती थी। वो इसका वाला वशीजा। अस्सलामुअलैकुम। पहले इसकी आंसू की तपिश नगीन को अपनी गर्दन पर महसूस हुई। फिर वो मध्यम आवाज में बोली तो हांडी में मसाला चेक कर दी। वो उछल कर रह गई। ये क्या बदतमीजी है अनस? अपनी कमर से इसका हाथ चटकते हुए खुफकी से कहा, मगर वो इसकी सुन कब रहा था। सलाम का ये जवाब तो नहीं होता। इसे जबरदस्ती करीब किया। नगीन की नजरें किचन के दरवाजे पर थी। अच्छा वालेकुम अस्सलाम। अब बाहर जाके बैठे, ऑफिस से आके सीधा किचन में घुस आए हैं। नगीन बोली तो अंदाज में जिलजिलाहट थी। किचन में कोई भी आ सकता है और वो इसको लव स्पॉट बना के खड़ा हो गया था। तो कौन सा जुर्म हो गया सीधा किचन में आने से? अब अगर तुम प्यारी बीवियों की तरह कमरे में मेरा इस्तकबाल करती तो मुझे यहाँ ना आना पड़ता। वो यूं ही करता था और वो ऐसा ही था। घर आते ही नगीन दिखाई ना देती तो इसकी तलाश में निकल पड़ता या फिर कमरे में से ऊंची आवाजें देना शुरू कर देता। अच्छा ठीक है ना, आप चलो मैं आ रही हूँ। ओहो घबरा क्यों रही हो, बीवी हो मेरी, वो शरारत से बोला। साथ ही इसके बालों की लटे चेहरे पर से हटाई तो वो जिच हो गई। कभी आप ही मियाँ बन जाया करें, हमेशा आशिक बनने
کی پریکٹس کرتے رہتے ہیں۔ انس کا کہا بے ساختہ تھا۔ وہ اس کے قریب ہوا۔ میری جان، لڑکیاں تو ترستی ہیں ایسے شوہروں کے لیے۔ اس کے کان میں سرگوشی کی تھی۔ وہ بے اختیار سسک اٹھی۔ میں بھی تو ترس رہی ہوں آپ کی آواز، آپ کے لمس اور آپ کے ہونے کے لیے۔ انس آ جاؤ، لوٹ آؤ کہ زیست کا سفر بہت مشکل ہے، بہت مشکل، اور ہم سفر کوئی بھی نہیں۔ یہاں تو جو ساتھ ہیں وہ بھی مجھے آپ سے الگ کرنا چاہ رہے ہیں، آپ کی یادیں تک چھین لینا چاہتے ہیں۔ لوٹ آؤ انس، بہت یاد آتے ہیں آپ مجھے۔ وہ ماہی بے آپ کی مانی تڑپ رہی تھی، مگر اس کی ذرا سی تکلیف پر بے چین ہو اٹھنے والی منو مٹی تلے پرسکون نیند وہ سو رہا تھا ہمیشہ کے لیے۔ CLI پہ آنے والا نمبر اجنبی تھا۔ زوہا نے نظر انداز کرتے ہوئے لاؤنج کی ڈسٹنگ جاری رکھی، مگر مسلسل بجنے والی بیل نے اسے اکتا کر فون اٹھانے پر مجبور کر دیا۔ السلام علیکم، شائستہ سی مردانہ آواز۔ وعلیکم السلام، کس سے بات کرنی ہے آپ کو؟ زوہا نے بڑی تمیز سے پوچھا، شاید تایا جان یا ابو کا کوئی شناسا ہو۔ ایکچولی یہاں ویرا ٹھہری ہوئی ہیں، مجھے ان سے بات کرنی ہے، وہ قطر ہچکچا کر بولا تو زوہا نے ریسیور کو گھورا۔ وہ یہاں نہیں بلکہ نکسی میں رہتی ہے، ناگواری سے بتایا۔ آپ پلیز انہیں فون پر بلا لیں، بس چند منٹوں کے لیے۔ وہ لجالت بڑے لہجے میں بولا تو زوہا کو غصہ آنے لگا۔ مانا کہ موبائل پر آپ کو کال مہنگی پڑے گی، مگر عقل مندی کا تقاضا یہی ہے کہ آپ ان کے موبائل پر کال کریں، وہ ہر وقت ان کے پاس ہوتا ہے۔ وہ اکھڑ لہجے میں بولی تھی۔ میں ٹرائی کر چکا ہوں مگر وہ فون اٹینڈ نہیں کر رہی، پلیز آپ جو بھی ہیں اس سے کہیں کہ اسد کا فون ہے۔ بولنے والا بے بس لگ رہا تھا۔ اسد؟ زوہا کے ذہن میں جمکا سا ہوا۔ یہ تو وہی تھا جو پچھلے دنوں میں آیا تھا، مگر ویرا نے اسے ملنے سے یکسر انکار کر دیا تھا۔ اوکے، میں جا کے ان سے کہتی ہوں، شاید آپ کا مسئلہ حل ہو جائے۔ وہ نرمی سے کہہ کر ہولڈنگ ٹیون لگا کر باہر نکل آئی۔ شکر خدا کا، اس کے پیچھے سے بھی فون آیا۔ بھائی ہوگا شاید، اچھا ہے لے جائے اسے، میری جان چھوٹے، بلکہ معید کا پیچھا چھوٹے۔ وہ سوچتی ہوئی نسکی کی تک چلی آئی۔ اس نے تہیہ کر لیا کہ ویرا کو اسد کا نہیں بتائے گی، ورنہ تو وہ شاید فون ہی نہ سنتی، جیسے موبائل پر کال ریسیو نہیں کر رہی تھی۔ ارے آؤ زوہا، ویرا اسے دیکھ کر خوش ہوئی۔ وہ بستر پر لیٹی مدھم آواز میں میوزک سن رہی تھی۔ شکر ہے تم بھی میرے کمرے میں آئی، ورنہ تو میں ہی ادھر آیا کرتی ہوں۔ آپ کا فون آیا ہے، اس کی گرم جوشی کو نظر انداز کرتے ہوئے زوہا نے بتایا تو وہ چونکی۔ میرا فون ہے تو آپ ہی کا۔ کون؟ کس کا؟ وہ پریشان سی ہو گئی۔ یہ تو آپ سن کے ہی بتا سکیں گی، میں تو کسی سے واقف نہیں ہوں، زوہا نے ڈٹائی سے کہا تو وہ فوراً اس کے ساتھ چل دی۔ ویرا نے ریسیور سنبھالا اور زوہا نے سنگن لینے کے لیے کونا۔ وہ بظاہر تو کونے میں پڑے والز کو بڑا دل لگا کے صاف کر رہی تھی، مگر اس کی ساری حساسیت ذرا فاصلے پر فون پر گفتگو کرتی ویرا کی طرف تھی۔ ہیلو، اس نے الجھے ہوئے انداز میں کہا۔ دوسری طرف سے بولنے والے کو وہ یقیناً پہلی ہی بات سے پہچان گئی تھی۔ بے ساختہ بولی، تمہیں یہاں کا نمبر کیسے ملا؟ معید سے، اس نے گہری سانس بھری تھی۔ شکر ہے معید صاحب نے بھی کوئی ڈھنگ کا کام کیا۔ زوہا کو ٹھنڈ پڑی۔ تمہیں سمجھ لینا چاہیے تھا اسد، میں تم سے اس روز نہیں ملی، تمہاری کالز اٹینڈ نہیں کی، تو تمہیں خود سے ہی سمجھ لینا چاہیے تھا کہ میں واپسی کے تمام راستے خود اپنے ہاتھوں بند کر آئی ہوں۔ وہ نیچی آواز میں بولی تو انداز حد درجہ جذباتی تھا۔ ڈائلاگ بازی، محترمہ پرانا عشق تو ساتھ لے کر چل رہی ہے۔ زوہا نے جل کر سوچا۔ اسد پلیز، اب ان ہاتھوں میں کچھ نہیں رکھا ہے۔ وہ اس کی کسی بات پر ٹوکتے ہوئے بولی۔ میں واپس نہیں لوٹنا چاہتی اسد، وہ آزردہ تھی، اور زوہا اس کی بات سن کر پیچ و تاب کھا رہی تھی۔ بات کو سمجھنے کی کوشش میں نہیں کر رہی ہے تم۔ میں اب کس منہ سے لوٹوں، کس کی طرف آؤں؟ جب سب میرے اپنے تھے تو میں نے کسی کو اپنا نہیں جانا، اب جب کہ میں نے خطا کھائی ہے تو پلٹ کر پھر سے انہی راستوں پر آنا بہت مشکل ہے اسد۔ معید ساتھ نہ ہوتا تو میں کب کی مر گئی ہوتی۔ وہ صحیح معنوں میں سچا دوست ثابت ہوا ہے، اس نے مجھے تنہا نہیں ہونے دیا۔ اس کی آواز بھیگنے لگی تھی۔ زوہا نے دانت کھچکھچا۔ کتنی اپنائیت اور ڈھونس سے وہ اپنے پن کا اظہار کرتی تھی۔ میرے اللہ، یہ بندہ اسے کنونس کیوں نہیں کر لیتا؟ اس نے صدق دل سے دعا کی تھی۔ اسد پلیز، بہت ہو گیا۔ معید کی ہر بات سر آنکھوں پر۔ وہ ایک بار کہے میں جان بھی دے دوں، مگر واپس لوٹنا میرے اختیار میں نہیں، چاہے معید ہی کیوں نہ کہے۔ وہ قطعی انداز میں بات ختم کرتے ہوئے بولی، اور پھر شاید دوسری طرف کی بات سنے بغیر ریسیور کو کراڈل پر جما کر وہ گہری سانس بھرنے لگی۔ زوہا نے دیکھا وہ رو رہی تھی۔ ایسے ہوتے ہیں بے وقوف، آگے کنواں پیچھے کھائی۔ وہ تلملائی ہوئی، اپنے انجام سے بے خبر اس کے سر پر جا کھڑی ہوئی۔ اب رو کیوں رہی ہو؟ حملہ بے حد اچانک تھا۔ ویرا بری طرح چونکی، تحیر سے اسے دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں اتری سرخی دیکھ کر زوہا کو اور غصہ آیا۔ جب وہ کہہ رہے ہیں گھر واپس آ جائیں تو جاتی کیوں نہیں؟ اس نے یہ بھی نہ سوچا کہ کسی کی بات سننا کتنی بری حرکت ہے، اور اب تو اس نے ویرا پر واضح کر دیا تھا کہ وہ اس کی باتیں سن رہی تھی، تبھی تو اتنے نادر نایاب مشورے دے رہی تھی۔ تمہیں کچھ علم نہیں زوہا، وہ اپنے آپ کو سنبھالتے ہوئے رنجیدگی سے بولی۔ زوہا تیز نظروں سے اسے گھورتی رہی، پھر تلخی سے بولی، میں بچی نہیں ہوں، میری نظروں کے سامنے کیا کھیل کھیلا جا رہا ہے میں اچھی طرح جانتی ہوں۔ مجھے پتا ہے کون سی کشش آپ کو یہاں سے جانے نہیں دے رہی۔ وہ شاید ہذیان ہنکنے لگی تھی، اپنے الفاظ کی سنگینی پر بھی غور نہیں کر رہی تھی۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ ویرا
ویرا حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ کچھ عرصے سے وہ زوہا کے رویے میں انجان سا کھچاؤ محسوس کر رہی تھی، مگر آج کی باتیں تو اس رویے پر بھی بھاری تھی۔ دیکھیں، نہ تو آپ چھوٹی بچی ہیں اور نہ میں کلیئر کٹ بات کروں گی تو یوں کہ معید میرے شوہر ہیں، صاف کو تو وہ پہلے ہی تھی، اب وہ داڑھی تلوار بھی بنی ہوئی تھی۔ میں جانتی ہوں زوہا، وہ ابھی تک اس کے رویے پر متحیر تھی، تبھی نرمی سے کہا، مگر اتنی ہی گرمی زوہا کے لب و لہجے میں تھی۔ جانتی تو ہیں مگر سمجھتی نہیں، تم مجھے کیا سمجھانا چاہتی ہو؟ کھل کے کہو۔ ویرا کا انداز بھی بدلا، زوہا کی بدتمیزی اب اسے بہت محسوس ہونے لگی۔ ہاں کھل کے، وہ تمسکر سے بولی، اتنے بھولے پن کی اداکاری مت کریں، دنیا دیکھ رہی ہے آپ نے تو۔ شٹ اپ زوہا، وہ غصے میں آ گئی اور زوہا کو بھی اس پر غصہ آنے لگا، یعنی الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے۔ معید حسن میرے شوہر ہیں، آپ ان کے خواب دیکھنا چھوڑ دیں، وہ بم پھوڑنے والے انداز میں بولی تھی۔ ویرا پہلے تو بے یقینی سے اسے دیکھتی رہی، پھر ایک دم سے ہنسی تو پھر ہنسی ہی چلی گئی۔ خواب معید حسن کے اور میں، وہ بولی اور پھر خوب ہنسی۔ زوہا کو اپنے بیوقوف سمجھے جانے پر غصہ آنے لگا۔ وہ کیا ہے زوہا، تمہارا شوہر یعنی کہ معید حسن اب اتنا بھی ہینڈسم نہیں کہ میں اس کے چکر میں آ جاؤں، اور رہی بات خواب دیکھنے کی تو ان پر پابندی کیسی؟ یہ کوئی ٹی وی چینل تھوڑی ہے کہ فلاں چینل نہیں دیکھنا، خواب میں تو ہم بش اور اسامہ کو گلے ملتے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ وہ اندر آتے معید حسن کو دیکھ کر قدرے اونچی آواز میں بولی۔ زوہا کی اس کی طرف کمر تھی، وگرنہ وہ ہوشیار باش ہو جاتی، اس کے برعکس بگڑا کر بولی، مگر میں معید حسن کا آپ کے خواب میں آنا پسند نہیں کرتی، آپ یہاں سے چلی جائیں، یہ آپ کے حق میں بہتر ہوگا۔ معید ایک دم سے اس کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ زوہا کے پاؤں زمین سے چپک گئے اور زبان تالو سے، وہ خوشمگی نگاہوں سے زوہا کو دیکھ رہا تھا۔ تم اس کی بہتری سوچنے والی کون ہوتی ہو؟ معید کا لہجہ اس کی نگاہوں کی طرف آگ اگل رہا تھا۔ اس قدر معتدل مزاج بندے کا یہ روپ زوہا کے حواس گم کرنے لگا۔ یوں تو وہ بہت کم غصے میں آیا کرتا تھا۔ ڈونٹ وری معید، ہم مذاق کر رہی تھی، ویرا نے پھیکے لہجے میں کہنے کی کوشش کی تو وہ ہاتھ اٹھا کر اسے روک گیا، مگر اس کی نگاہ زوہا میر کے چہرے پر تھی۔ میں نے تم سے پہلے بھی کہا تھا کہ دماغ سے کام لینا شروع کرو، پھر تم نے فضول گفتگو کی ہے ویرا کے ساتھ، وہ پرتپش لہجے میں کہتا زوہا کو قوت گویائی بخش گیا۔ کتنے آرام سے وہ اس کے مقابل کھڑا ویرا کا کیس لڑ رہا تھا۔ یہ کون سا قومی ترانہ ہے کہ ان کے ادب و احترام میں کمی کر دی میں نے؟ وہ تنگ کر بولی۔ شٹ اپ زوہا، وہ تلملایا۔ ویرا نے اسے سمجھانا چاہا۔ زوہا غلط فہمی کا شکار ہے معید، خواہ بات مت بڑھاؤ، تم خاموش رہو ویرا، اس کی غلط فہمیوں کا گراف دن بدن بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے۔ ویرا کے سامنے معید کے انداز پر زوہا نے اپنی سستی محسوس کی۔ ان کے آپسی معاملے کا خیال کر کے ویرا وہاں سے خاموشی سے نکل گئی، جبکہ وہ دونوں اب بالمقابل کھڑے تھے۔ کیا چاہتی ہو تم؟ معید نے دانتوں میں دانت جما کے پوچھا۔ زوہا کو خواہ ہی رونا آنے لگا۔ آپ کو پتہ ہے؟ ہاں پتہ ہے مجھے، اور میں تمہیں ایک سائن شدہ پیپر دے چکا ہوں، اس پر جو بھی چاہے لکھ کے مجھے دے دو، میں وہی فیصلہ تمہارا نصیب کر دوں گا۔ وہ غصے سے کہتا چلا گیا تو وہ ہاتھوں میں منہ چھپا کر رو دی۔
कोई अपॉइंटमेंट? अम्माद ने फ़ोन पर सेक्रेटरी से पूछा तो वो बोली, नो सर, लेकिन एक खातून काफ़ी देर से आपसे मिलने के लिए बैठी हैं। मीटिंग ख़त्म होने का इंतज़ार था। खातून? उसने पुरसोच अंदाज में आंखें स्केड़ी, फिर पूछा, नाम नहीं बताया इन्होंने? नो सर, नाम नहीं बता रही। सेक्रेटरी ने बताया तो अम्माद ने गहरी सांस भरी। ओके, भेजो अंदर, अभी देख लेते हैं। इसने रिसीवर रख दिया और दरवाजे पर निगाह जमा दी। चंद सानियों बाद आने वाली अदीना थी। वो बेख्तियार सीधा हो बैठा। इससे होने वाली टेलीफोनिक गुफ्तगू जहन में ताज़ा हो गई थी। इस बात को हफ्ता भर हो चुका था और इतने दिनों की खामोशी के बाद आज वो खुद चली आई थी। वो बिल्कुल खामोश थी। सलाम में पहल भी अम्माद ने की। वो जवाब दिए बगैर इसके सामने कुर्सी पर आ बैठी। इसका रवैया अम्माद को अलर्ट कर गया, मगर इसने खुश इखलाकी का दामन हाथ से न छोड़ा था। क्या बात है भाई, इतनी संजीदा क्यों हो रही हो? अम्माद तो गोया इसे छेड़ ही बैठा था। वो चीख कर रह गई। मैं तो हमेशा से संजीदा थी अम्माद, हमारे ताल्लुक का मजाक तुमने बनाया है। वो शिशक रह गया। तुमने ऐसा क्यों किया अम्माद? बताओ, कहाँ कमी रह गई थी मेरे जज्बों में? क्या मैंने तुम्हें नहीं चाहा? मुंह से कुछ नहीं कहा तो सिर्फ इसलिए कि अपने जज्बों की तहकीर मंजूर ना थी, लेकिन तुम यूं साथ छोड़ जाओगे ये तो मेरे वहमो गुमान में भी ना था। वो आंखों में आंसू भर लाई। इतना वसी बिजनेस और मेज के पीछे बैठा ये शख्स हाथ से जाता तो बेवकूफ़ी की इससे बड़ी और कोई बात ना होती। अम्माद यकलख्त होश में आया। अदीना, तुम कैसी बातें कर रही हो? उस रोज़ फ़ोन पर भी और आज फिर? मैं नहीं जानता कि मेरे किस अमल से तुम इस गलत फहमी का शिकार हुई हो। वो कन्फ्यूज सा कह रहा था। अदीना ने जैसे हैरत से दोहराया, गलत फहमी? फिर वो मुतासफान अंदाज में हंसी। हाँ, गलत फहमी। मैं अभी तक समझ नहीं पाई कि गलत फहमी किसे हुई है, तुम्हें या मुझे? अगर तुम समझती हो कि कसूर मेरा है तो आई एम सॉरी अदीना, वो फराग दिली से बोला। अदीना ने जख्मी नज़रों से इसे देखा। तुम्हारे इन 3 लफ्ज़ों से मेरी ज़िंदगी की खुशियाँ वापस तो नहीं लौट आएंगी अम्माद? ऐसा तो सिर्फ तुम्हारे लौटने से ही मुमकिन है। इसके अल्फाज ने अम्माद को झटका लगाया। मैं तुम्हारा था ही कब अदीना, जो कहीं जाकर लौटने का सवाल पैदा होता? यह गलत फहमी तुम्हें थी, मुझे नहीं। इसने तमाम तर मुरव्वत को बलाए ताक रखते हुए अपनी असली साफ गोई से कहा। तो अदीना का चेहरा तमतमा उठा। वो अंदर ही अंदर पेचोताप खाकर रह गई, मगर बज़ाहिर आंखों में आंसू बढ़ते हुए अफसुर्दगी से बोली, और तुम्हारे वो इल्तफात, वो तवज्जो जो सिर्फ मेरे लिए थी, इसे मैं क्या नाम दूँ? वो हमारी दोस्ती थी अदीना, इसे कोई और मतलब कोई और नाम देने की ज़रूरत है क्या? वो रसानियत से बोला। तुम चाहो तो बहुत कुछ हो सकता है अम्माद, जरा दिल ही को तो मोड़ना है। वो बड़ी आस से बोली। तो जहन में इतना वसीओ अरीज कारोबार और आसाइशात घूम रही थी। इससे पहले तो अम्माद कभी इतना अच्छा ना लगा था। शिकार पिंजरा तोड़ के भाग रहा था। अदीना खुद को खला में मौलिक पा रही थी। सिर्फ दिल नहीं, यहाँ सबसे पहले जज्बात और एहसासात की जोड़बंदी है अदीना। अम्माद के होंठों पर बड़ी प्यारी सी मुस्कुराहट आ ठहरी। वो बड़े जज्बात से बोलते हुए रुका, फिर कदर तौक़ुफ़ के बाद दोबारा सिलसिला कलाम जोड़ा तो इसके लहजे में हल्की सी आसुदगी झलक रही थी। ये कोई प्यार मोहब्बत की आम दास्तान नहीं है अदीना। बाखुदा मैंने आज तक कभी न नगीन को इस निगाह से देखा है और न कभी अपने ख्यालात का मरकज़ बनाया है, लेकिन अनस की मौत जैसे मेरी तमाम तर हसासियत को झंझोड़ गई। इसकी मोहब्बत नगीन के लिए इसकी जुनून खेजी और मरते वक्त नगीन का नाम लेकर आस और उम्मीद से मेरी तरफ देखना। मुझे लगा कि नगीन को इस बेरहम दुनिया के हवाले कर देना बहुत बड़ा जुल्म होगा। कल परसों या चंद सालों के बाद इसे कहीं ना कहीं ज़रूर ब्याह दिया जाएगा, लेकिन मैं जानता हूँ कि अनस के बाद इसे वैसे कोई नहीं देख पाएगा जैसे मैं देखना चाहता हूँ। इसे वही तवज्जो कोई नहीं देगा जैसी मैं देना चाहता हूँ। मुझे अनस की मोहब्बत और इस मोहब्बत के खालिसपन से मोहब्बत हो गई है अदीना। वो बेइख्तियार सा बोल रहा था। अल्फाज खुद ब खुद इसके अंदर से उभर रहे थे। बोलने के लिए इसे सोचने की ज़रूरत नहीं थी। अदीना का दिल चाह जाकर नगीन का मुंह नोच ले। पहले भाई और अब बहन। कुछ भी हो अम्माद, मुझे तो अपना ही गम सबसे बड़ा लग रहा है। मैंने बहुत सच्चे दिल से तुम्हारी तमन्ना की थी, तुम्हें चाहा था, और तुम यूँ मुझे दगा दे रहे हो। मेरा तो कुछ भी बाकी नहीं रहा। जायदाद और बिजनेस के जाने का सोचकर इसका दिल घट रहा था। इसे ये समझ नहीं आ रही थी कि मोहब्बत की राह में खालिसपन रखने वालों को ही मन की मुराद मिलती है। दिल में लालच रखकर इस सफर पर रखने वाले बेमुरादी ही नसीब पाते हैं। इनकी राह खोटी और मंजिल हमेशा बेनिशान होती है। अदीना की तरह वो भी वहाँ से बहुत बेमुराद उठी थी। अम्माद तासुब से इसे देखकर रह गया। किचन में दाखिल होती वो ठटक कर रह गई। मुईद को इन्होंने कभी इतने गुस्से में नहीं पाया था। जोहा और वो आमने सामने खड़े थे। क्या चाहती हो तुम? वो बेहद मुश्तअल था। इसके बरक्स जोहा का लहजा बिगापन लिए हुए था। आपको पता है? हाँ पता है मुझे, और मैं तुम्हें एक साइन शुदा पेपर दे चुका हूँ। इस पर जो चीज़ चाहे लिख दो, मुझे दे दो, मैं वही फैसला तुम्हारा नसीब कर दूंगा। वो बरहम लहजे में कहकर चला गया तो जोहा वहीं खड़ी हाथों में मुँह छुपा कर रो दी। ताईजान का हाथ अपने सीने पर जा पड़ा। या खुदा, ये कैसा मुअम्मा है? कौन सा पेपर? कैसा नसीब? वो फौरन
जोहा के पास आई। क्या हुआ जोहा, खैरियत तो है ना? बेताबी से पूछा। जोहा ने चेहरे पर से हाथ हटाकर उन्हें देखा। इसकी आंखें सुर्ख और आंसुओं से भरी हुई थी। इसका दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में कर लिया। फिर वो रोती हुई इनके गले आ लगी। क्या बात है मेरी जान, क्यों रो रही हो? और यह मुईद क्यों नाराज होके गया है तुमसे? वो परेशान थी। वो मुझे छोड़ देंगे ताई जान, वो मुझे छोड़ देंगे। वो रोते हुए एक ही बात की तकरार कर रही थी। ताई जान सुन होकर रह गई। कौन, किसकी बात कर रही हो जोहा? बात दिक्कत है तमाम, इन्होंने पूछा। वो वीरा से शादी कर लेंगे ताई जान, अब देखिएगा वो मुझे छोड़ना चाहते हैं। जोहा हवास में होती तो यूं अव्वल फौल ना बकती, मगर हवास में होती जब ना। ताई जान का रंग उड़ गया। होश में तो हो तुम, कैसी बातें कर रही हो? इन्होंने जोहा को जबरदस्ती खुद से अलग करते हुए डांटा था। सुना तो है आपने भी, अभी क्या कह के गए हैं? कह रहे थे साइन कर दो पेपर पर। इसकी आधी अधूरी दास्तान ही काफी थी। अच्छा बस करो, अब बाकी का जिम्मा मेरा है, तुम ये सब अपने तक ही रखना। मुईद को मैं अच्छी तरह जानती हूँ, वो यकीनन किसी टेंशन के ज़रिए असर होगा। और हाँ, ज़हरा से भी कोई फजूल बात मत कहना, माँ है ना, परेशान हो जाएगी। मैं खुद सारा मामला क्लियर करती हूँ, मुईद के तो खूब कान खींचूंगी। इन्होंने अपना तफक्कुर दबाते हुए जोहा को तसल्ली दी तो इसने भी सुख की सांस ली। किसी तौर पर सही ये मामला घर वालों को मामला तो लगा। नगीन ने फिर से फ़ोन किया तो सबा उससे उलझने लगी। जब तक तुम वापस नहीं आ जाती मैं यूं ही फ़ोन करती रहूंगी, नगीन ने तहम्मुल से कहा तो वह बेबस होने लगी। खुदा के लिए नगीन, तुम्हारे भाई ने कौन सी कसर उठा रखी है कि मैं फिर से इसी रंदान में आ जाऊं? क्यों इतनी आसानी से माफ़ करके चली गई हो? नगीन ने गोया चैलेंज दिया तो वह भड़क उठी। माफ़ तो मैं इन्हें कभी भी नहीं करूंगी, मुझे नापसंद करते हो मैं बर्दाश्त कर जाती, मगर मेरे किरदार पे इन्होंने जो उंगली उठाई है वो मैं इन्हें कभी भी माफ़ नहीं कर सकती। तो ऐसे ये मामला कैसे सुलझेगा? नगीन की भी कुछ समझ नहीं आ रहा था कि नौफल की गलतफहमी कैसे दूर करे। अभी मैं इसे सुलझाना नहीं चाहती निगी, मैं कभी वापस नहीं आऊंगी। वो रो दी थी। नगीन शेषत रह गई। सबा, क्या मिला मुझे वहाँ से? हर लम्हा कुछ हो न जाए का डर, किसी को पता न चल जाए का खौफ, तुम्हारी जिंदगी बर्बाद ना हो जाए इसका ख्याल। मगर अब जो कुछ हुआ वो मेरी बर्दाश्त और सब्र से बढ़ के है। इस शख्स ने खुद को किसी रियायत के काबिल नहीं छोड़ा। नहीं सबा, यूं मत कहो, तुमसे तो इस घर में रौनक है, तुम इज्जत हो इस घर की। नगीन गड़बड़ा गई। ये तुम अपने भाई से पूछना जो मुझे सिरे से इज्जतदार मानने से इनकारी है। इसका लहजा किरची किरची था। सबा प्लीज, तुमने कहा था कि तुम्हारा बच्चा। वो रोते हुए कहने लगी थी कि इसका मतमा नजर पाकर सबा तेजी से बोली, वो बच्चा तुम ही ले लेना नगीन, मैं तुम्हें दे दूंगी। कौन सा खूबसूरत बीते लम्हों की याद है वो, तुम्हारे भाई की मजबूरी की एक दास्तान है। आंसू पीते हुए कहा और रिसीवर रखकर फूट फूट के रो दी। अल्लाह करे नौफल अहमद। इसने बद्दुआ देना चाही मगर जुबान इनकारी थी। मगर दुखी दिल से निकली आह को किसी जुबान की जरूरत नहीं होती। रब करीम से ज्यादा भला कौन वाकिफ हो सकता है? वो कमरे में दाखिल हुआ तो याले फ़ोन पर महवे गुफ्तगू थी। इसे देखकर इसने गुफ्तगू समेटी और मोबाइल ऑफ करके बेड पर डाल दिया। आज नाश्ता नहीं करना क्या? शमोल ने संजीदगी से पूछा। क्यों? वो तीखे लहजे में बोली। दूसरी बेगम की कंपनी नहीं है क्या? बहुत बदतमीज हो याले। शमोल ने तासुब से सर हिलाया। बल्कि जाहिल औरतों जैसी बातें कर रही हो, वेल मैनर और एजुकेटेड लोगों जैसी कोई बात नहीं है तुम में। मैं चाहती भी नहीं कि तुम मुझे पसंद करो। इसके कमेंट्स पर वो चीखी। वो बेवकूफ़ी तो मैं कर चुका हूँ, शमोल ने तासुब से कहा। आई हेट यू शमोल खान, याले ने दांत पीसे। ओके, इसने सर हिलाते हुए कहा, मगर अभी भी फिलहाल कोई नाश्ते की मेज़ पर तुम्हारे इंतजार कर रहा है। वो कल से कमरे से नहीं निकली थी, बलवशे से झगड़ने के बाद मुकर्रर तबीयत लिए यूं ही पड़ी थी। फुरकान खान अफरीदी की आमद भी इससे मुख्फी रही थी। अभी भी खुद फुरकान लाला ने शमोल से याले की बाबत पूछा तो वो मारे बंदे इसे बुलाने चला आया। एक तो यहाँ जो जी चाहे मुंह उठाते चला आता है, अब कौन आ गया? इसके अंदाज पर शमोल ने गहरी सांस भरी। अगर मैंने चकबीस की किसी लड़की से शादी की होती तो वो जी जी करती मेरे आगे पीछे होती। अभी दो की गुंजाइश है, ले आओ चकबीस से एक और नादिर पीस। याले का दिल जल के खाक हुआ। एक तो बर्दाश्त नहीं हो रही थी, ये चला तीसरी लाने। शमोल इससे मजीद बहस किए बगैर चला गया तो वो हमारे तजस्सुस के ड्राइंग रूम तक चली आई। फुरकान लाला इसे देखकर खड़े हुए थे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, इसे जवाब देना पड़ा। शमोल खान से हैरत अंगेज ममासलत रखने के बाद वो शक में तो पड़ी, मगर शमोल ने तारुफ कराया तो याले को नए सिरे से गुस्सा आने लगा। ओहो, तो आप हैं वो फसाद की जड़। फुरकान लाला बौखलाकर शमोल को देखने लगे। वो लाचारी से शाने अचकाकर अपने कप में चाय अंडेलने लगा। मोहतरमा, शायद आपको कोई गलत फहमी हुई है। वो खंकार के गोया हुए, मगर इधर वो जला सूल का दिल लिए बैठी थी। भला शमोल की कभी सुनी थी जो इनकी सुनती? हाँ, ये तो मुझे आपका डायलॉग लगता है। वो इन्हें कतई खातिर में नहीं ला रही थी। तंजिया बोली, जीती जागती पुलवशे बीबी आपको गलत फहमी लगती होगी, मुझे नहीं। वो इसकी बात समझकर नादिम से हो गए।
بہت ہو گیا یالے، اب بیٹھ کر ناشتہ کر لو، شموئل نے تحمل سے کہا تو وہ غصے میں بولی، میرے صبر کا امتحان مت لو شموئل خان، میں یہاں سے جاؤں پھر جشن منانا اپنی آزادی کا۔ وہ پاؤں پٹکتی چلی گئی، پھر چند لمحوں بعد بال سمیٹے شانے پہ بیگ ڈالے، یہ جا وہ جا۔ فرقان لالا متحیر تھا، یہ کیا چل رہا ہے تم دونوں میں؟ یہ سب آپ کی وجہ سے چل رہا ہے، وہ ناراضگی سے بولا۔ وہ پلوشے کو قبول نہیں کر پائی، مجھے تم نے داستان امیر حمزہ سنا کے وہاں سے بلا لیا اور اسے قائل نہیں کر پائے؟ انہوں نے طنز کیا تھا، اس معاملے میں عورت کسی کی نہیں سنتی، عورت بھی وہ جو مرد پر جان دے سکتی ہو۔ وہ سنجیدگی سے بولا تو یالے کی محبت کے لیے اس کے انداز میں ہلکا سا تفاخر تھا۔ پھر بھی تم ساری بات کلیئر تو کرتے، پھر وہ بھی تمہارا ساتھ دیتی۔ پہلے آپ اپنا معاملہ تو سلجھا لیں، پلوشے کو سمجھانا ہی عذاب ہو رہا ہے۔ آپ کو دیکھ کر وہ سارا سبق بھول گئی ہے جو میں نے اسے ذہن نشین کرایا تھا، شموئل نے پریشانی سے کہا تو وہ سنجیدگی سے بولے، اس کی رضا کے بغیر کچھ نہ کرنا شموئل، میں نے پہلے بھی اس کی زندگی خراب کی ہے، اب میں اس کی خوشی چاہوں گا۔ اسی وقت ننا علی شیر آنکھیں مسلتا چلا آیا۔ ہیلو پارٹنر، شموئل اس کی طرف متوجہ ہوا، مسکرا کر کہا، مگر وہ فرقان لالا کی گود میں گھسنے لگا۔ پاپا یہ ہم کہاں آ گئے؟ وہ انگلش بول رہا تھا۔ شموئل دلچسپی سے اس کے برے بالوں اور نیلی آنکھوں کو دیکھنے لگا۔ سرخ لبوں اور پھولے گالوں کے ساتھ وہ بہت پیارا لگ رہا تھا۔ بیٹا یہ میرا گھر ہے اور یہ میرا بھائی ہے، تمہارے چچا جان، انہوں نے اس کے بال چومتے ہوئے کہا۔ تو اس نے ایک لمحے کو شموئل خان کی جانب دیکھا، پھر شموئل مسکرا دیا۔ وہ دوبارہ فرقان لالا کی طرف متوجہ ہو گیا۔ آپ تو مجھے میری ماما کے پاس لائے تھے، وہ یاد دہانی کرا رہا تھا۔ وہ مبہم سے انداز میں بولے تو وہ منہ بسوڑنے لگا۔ پاپا جھوٹ بولتے ہیں۔ نہیں جان، پاپا جھوٹ نہیں بولتے، آپ کی ماما اوپر کمرے میں ہے، شموئل نے سنجیدگی سے کہا تو وہ بے ساختہ اسے دیکھنے لگے، مگر وہ علی شیر کی طرف متوجہ تھا۔ سیڑھیوں کے ساتھ جو پہلا کمرہ ہے وہاں ہے آپ کی ماما۔ سیریسلی پاپا؟ وہ خوش ہو کر ان سے پوچھنے لگا۔ یس مائی ڈیئر۔ وہ ہار سے گئے، وہ اچھل کر ان کی گود میں اترا۔ میں ابھی اپنی ماما سے مل کے آتا ہوں، وہ مجھ سے ملتی کیوں نہیں؟ ہمارے پاس کیوں نہیں آتی؟ وہ کہتا ہوا سیڑھیاں طے کرنے لگا۔ پہلے الجھے ہوئے دھاگوں کو سلجھ تو لینے دو شموئل، یہ نہ ہو کہ جھٹکے دینے سے دھاگے ٹوٹ جائیں۔ وہ آزردہ خاطر تھی۔ اللہ ہے نا، وہ سب بہتر کرے گا، شموئل نے اطمینان سے کہا اور انہیں ناشتہ کرنے کا اشارہ کیا۔ کیا پلوشے فرقان لالا اور اس کے بیٹے کو قبول کر پائے گی؟ جاننے کے لیے دیکھتے رہیے محبت دل پہ دستک، قسط نمبر 28 حصہ نمبر 2۔